थी उसी हवाले से तो ज़रा बताइएगा कि कल आर्डर क्या हुआ है और आज की क्या समाअत हुई? हुसैन भाई, अगर इलेक्शन कमीशन ना करता तो वो खबर होती। इस इलेक्शन कमीशन में से क्या तवक्को करनी है जो कि पूरे इलेक्टोरल फ्रॉड का जो है वो करता धरता भी है, उसका जेवियर भी है, फॉर्म 47 के मौजूद बैठे हुए हैं इधर। तो ये जो पटिशन्स हैं ये तो देखिए इस मुल्क में ना कानून है, ना आइन है, ना जमहूरियत है, ना इंसाफ तक फराहमी है। अदालतों को उन्होंने जो है वो सुप्रीम कोर्ट को वो इस तरह से बना दिया है कि अब वो जाके जो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के अलावा जो जज हैं उनके चेहरे देख के दुख आता है, कोई रोना ना शुरू कर दें। उसकी वजह है कि इन्होंने तबाह कर दिया जी अपनी एक अथॉरिटी को इस्टेब्लिश, अनब्राइडल्ड अथॉरिटी जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं ना, कि कोई रोक टोक ना हो, हर चीज़ पता कर लें, हर चीज़ को जंगी माहौल में तब्दील कर दिया। अपने लोगों के साथ जंग की है, उनके ऊपर फायर मारे हैं, उनको शहादतें की हैं, उनको तबाह कर दिया गया है। और मुल्क में ऑपरेशंस तो हो जाते हैं, ऑपरेशंस तो मुफ्ती साहब वाला कामयाब हुआ था, आज तक बलूचिस्तान उसके मनफी असरात से नहीं निकला। लाल मस्जिद का ऑपरेशन हुआ, उसके बाद कामयाब था वो ऑपरेशन, कामयाब था, लेकिन उस पर दहशत गर्दी कहाँ तक पहुँची। इसके साथ साथ जो है आप याया जो ढाका में याया खान ने ऑपरेशन किया, वो कामयाब था, 1 महीने बाद मुल्क 2 लाख हो गए। इस ऑपरेशन से पाकिस्तान और पाकिस्तान की अवाम जो लोग हैं वो बहुत अरसे तक सफ़र होंगे। और ये जो इस कदर भयानक एक इंसिडेंट हादसा हुआ है, अभी इसको ज़ोर ज़बर से रोका जा रहा है या, लेकिन ये रुका नहीं, ये खून नाहक है और ये खून बोलता है और ये बोलेगा। शहदा के साथ, जख्मियों के साथ जो मामला हुआ है ये छुप नहीं सकता। और इलेक्शन कमीशन की क्या बात करें, उस वक़्त वाइस ईसा था यहाँ पे, अब वो चला गया है तो मैं कभी उसका बारे में जिक्र नहीं करूँगा, लेकिन जो फ्रॉड हुआ उसका मौजूद भी वो था, उसके तहफ़्फ़ुज़ का में भी उसका, और इलेक्शन कमीशन के जो मेंबरान हैं इन्होंने जो अपनी आइनी ज़िम्मेदारियों से पहले तो ये की है, वो सब यहाँ है। एक ऐसी हुकूमत ला के खड़ी कर दी गई है जिसके पास अवाम का मैंडेट नहीं है और वो डंडे के ज़ोर पर चला जाता है। मरीम नवाज़ शरीफ साहबा की कल जो खिताब है वो इस बात का गमाज़ है कि मरीम नवाज़ शरीफ साहबा जमहूरी खातून नहीं हैं, ना ही जमहूरियत पे उनका और उनके ख़ानदान का कोई एतबार है। वो मार्शल लॉ के गमले में पैदा होने वाली एक ऐसी गुफ्तगू थी वाले ख़ानदान से जो सियासत में है, उनकी गुफ्तगू, इनके लिए एलिमिनेशन, लोगों को मारना, लोगों के घर तोड़ने, लोगों की हर हद पार कर जाना, अखलाकियात की, सियासी अखलाकियात की, कानून की, आइन की, यह जायज़ समझते हैं क्योंकि ये जमहूरियत के उस स्कूल में या उसमें कभी पैदा ही नहीं हुआ, ना ये गैर जमहूरी लोग हैं। इसलिए ये इंतहाई मैं समझता हूँ कि क्योंकि खातून है, मैं लफ्ज़ वो नहीं इस्तेमाल करूँगा जो मैं दूसरों के बारे में इस्तेमाल करूँ, लेकिन नवाज़ शरीफ से या ज़रदारी से आपको क्या उम्मीद है? ये उस दिन पता लगेगा। अवाम और इदारों के दरमियान खलीज गहरी इंटेंशनली की जा रही है, साजिश की जा रही है और हर चीज़ जो है वो इदारों पे डाल दी जाती है और एक नेशनल इदारों को कमज़ोर किया जा रहा है। और ये नेशनल इदारे कमज़ोर हो गए। नेशनल इदारों के करता धरता को ये समझ तब आएगा जब ये खुद अपने करप्शन से बनाए हुए महलों में बैठ के इल्ज़ामात उनके ऊपर रखेंगे और उनको मोरद इल्ज़ाम ठहराएँगे इस मुल्क में होने वाली हर ज़्यादती और जुल्म का। तो ये चीज़ जो है ये याद रखनी चाहिए। आज हम भी इधर हैं, आप भी इधर हैं, हमारे तो क्योंकि घर भी नहीं है पाकिस्तान के अलावा, हमने कहीं जाना भी नहीं है, हमारे बुज़ुर्ग पुरखे भी इधर दफन हैं, हमने भी इधर दफन होना, हमारे बच्चे भी इधर जो है वो दफन होंगे, तो हमारे तो और कोई घर नहीं है। लेकिन एवन फील्ड के करप्शन के बनाए हुए जो है अपार्टमेंट्स में बैठ के मुल्क पाकिस्तान को जो तबाह करना वो एक साजिश है और मुल्क के निज़ाम को तबाह करना साजिश है, ताकि इसमें अवाम और जमहूर का गला घोंट दिया जाए और घोंट दिया गया है। ये सारी बातों को जो है ज़हन में रखें। और अगर ये एक टफ़ टाइम है पूरी कौम के ऊपर, कौम को खड़ा होना चाहिए और कौम खड़ी हुई भी है। जो यहाँ पे कारकुनान आए इमरान खान साहब की कॉल के ऊपर, उनको खराज तहसीन पेश करते हैं और इंतहाई दुख का इज़हार करते हैं उनके साथ जिनकी शहादतें हुई हैं और जो ज़ख्मी हैं उनके साथ हमदर्दी करते हैं। इमरान खान साहब ने भी वो बड़े मग़मूम और रंजीदा थे जब कल और परसों उनको ये बात बताई गई। तो ये मामला जो है पाकिस्तान की तारीख़ में एक भयानक इंसिडेंट्स हैं जिनका खमियाजा जो है ये हुकूमत भुगतेगी। और ये जो वज़रा आके करते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, ये उसके ज़िम्मेदार होंगे। इसके साथ साथ
میں آپ سے اور ہم سے جڑی ہوئی ایک اور امپورٹنٹ بات ہے، وہ فیک نیوز کا یہ جو لا لے کے آ رہے ہیں. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ فیک نیوز کے پہلے وکٹم یہ فیڈرل انفارمیشن منسٹر اور پروونشل انفارمیشن منسٹر نون کو، کیونکہ یہ ہر وقت جھوٹ بولتے ہیں، فیک نیوز پھیلاتے ہیں. یہ حکومت کے ہماری جو کچھ بھی دیتے ہیں وہ جھوٹ ہوتا ہے. تو فیک نیوز کا قانون آئے گا تو میں آپ کو وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ اس کے پہلے وکٹم یہ خود ہوں گے. انہوں نے اینٹی ٹیررزم ایکٹ بنایا تو اس کے پہلے وکٹم بھی یہ خود تھے. بغیر سوچے سمجھے 26ویں ترمیم کی، اس کے بھی وکٹم یہ خود ہوں گے. یہ وقت کا ایک تقاضا ہوتا ہے اور آج کل وقت کا پہیہ بہت تیزی سے گھومتا ہے. تو یہ جو فیک نیوز کا قانون لا رہے ہیں انشاءاللہ ان پہ بھی اپلیکیبل ہوگا اور اپلیکیبل کروائیں گے. صحافی نہ پہلے ڈرے تھے، نہ آج ڈرتے ہیں، نہ کل ڈریں گے. آپ کی جو رپورٹرز ہیں، جو آپ کے میڈیا کے جو لوگ ہیں، میں ان کی ہمیشہ تحسین کرتا ہوں کہ اتنے دباؤ میں بھی آپ لوگ کام کرتے ہیں اور آوازیں جو ہے ہماری پہنچاتے ہیں. اس کے لیے جتنی بھی آپ کی تعریف کی جائے وہ کم ہے اور ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں کہ آپ ہماری آواز بنتے ہیں. اسی طرح صحافی اور وکلاء جو ہیں وہ جتنے مرضی آپ ان کو ڈفرینس کر لیں، جتنا مرضی آپ کسی کو ججی کا لالچ دے لیں، کسی اور کو لالچ دے لیں، الٹیمیٹلی وکلاء جو آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور کھڑے رہیں. فیصل چودھری صاحب، آپ کی عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے، کیا عمران خان صاحب کی فیلنگ، باڈی لینگویج، ان اشارتوں کے حوالے سے کیا گفتگو ہوئی ہے؟ نہیں، انہوں نے بہت دکھ کا اظہار کیا. وہ بہت رنجیدہ تھے، مغموم تھے، بہت غصے میں تھے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ ایک پاکستان کی تاریخ میں سیاہ ترین کارنامہ ہے اور یہ جو سیاہ ترین ایک حادثہ ہے جس میں اتنے لوگ اپنی جانوں سے چلے گئے ہیں. جمہوری لوگوں کے اوپر، پرامن نہتے جمہوری لوگوں کے اوپر کون گولیاں برساتا ہے؟ اور ریاست کی طرف سے جس طرح کا اس کا حکومت کی طرف سے اور جس طرح کا اس کا رد عمل دیا گیا ہے. انہوں نے پوچھا کہ کیا آپ نے انگیج کیا، کیا آپ نے کوئی واٹر کینن یا کچھ اس طرح سے جو ایسکلیشن ہوتی ہے، پہلے تھوڑی سی فورس یوز کی جاتی ہے، پھر زیادہ، پھر زیادہ، پھر زیادہ، لیکن انہوں نے تو بالکل ہی آخر میں جب سب جہاں پہ ختم ہوتا ہے اپنے لوگوں کے اوپر جو ہے یہ گولیاں چلا دینا، ڈائریکٹ فائرنگ کر دینا، یہ تو بہت، اور اس کے آن دا ٹاپ آف اٹ اس کو ڈینائی کرنا. آپ حامد میر، زاہد گشکوری، متی اللہ جان، ثاقب بشیر، آپ رپورٹر جو سارے تھے انٹرنیشنل میڈیا میں جو رپورٹس ہیں، BBC کی ہو، وہ گارڈین کی ہو، وہ دوسروں کی ہو، اس کو کہاں پہ پھینکیں گے؟ جو آئی وٹنس اکاؤنٹ ہے، جو لوگ وہاں پہ بیٹھے تھے، حلیمہ بی بی نے کل وہاں پہ بتایا، وہ وہاں پہ موجود تھیں کہ جو معاملہ ہوا وہاں پہ لوگوں کے ساتھ، جو آئی وٹنس اکاؤنٹس ہیں اس کو آپ کیسے، کتنے لوگوں کو چپ کریں؟ پاکستان کے طول و عرض میں، پاکستان کی ہر نکڑ، ہر گلی میں آج اس حادثے کا ذکر ہے اور نفرت اس حکومت کے خلاف اور جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف بڑھتی ہی جا رہی ہے، بہت بڑھ گئی ہے. اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ یہ پاکستان کے لیے بہت خطرناک بات ہے اور پاکستان کی نیشنلزم کو اگر کوئی اس وقت سنبھال سکتا ہے وہ عمران خان ہے. عمران خان صاحب کو فوراً رہا کر کے ان کو پالیٹکس کا موقع دینا چاہیے، اپنے لوگوں میں آنے کا موقع دینا چاہیے. جو ان کے 3 نکات ہیں ان کے اوپر مذاکرات بالکل شروع ہونے چاہیے. یہی پاکستان کے لیے بہتر ہے اور پاکستان کو اس وقت اگر کوئی سیو کر سکتا ہے، ایک وفاقی PTI جیسی سیاسی اکائی جو ہے وہی بچا سکتی ہے اور اس کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے. اور جو KP میں یا دوسرے صوبے میں جو نیشنلزم کی اور پنجاب میں ایک ریلیجس ایکسٹریمزم کا اور سندھ میں جو معاملہ ہے اس کو روکنے کے لیے PTI واحد حل ہے اور PTI کی واحد سیاسی جماعت ہے فیڈرل کی جو اس وقت ہے اور اس کو کونے سے لگانا، اس کو دیواروں میں چننا یہ ذاتی کی بات ہے. ان کو بھرپور سیاست کا موقع ملنا چاہیے. تھینک یو.